जमात इस्लामी और सहाफ़ती तंजीमें हद की इज़्ज़त बिल को मुस्तरद करती हैं। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर्रहमान के जॉइंट एक्शन कमेटी के वफ़द से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं अगर आप हमें रोकेंगे तो फिर पूरा पाकिस्तान बोलेगा। हुकूमत ने बिल को वापस ना लिया तो ये बड़ी गलती होगी। गलती की इस्लाह हो सकती है लेकिन ऐसा कानून कबूल नहीं है। सहाफ़ती तंजीमों ने जॉइंट एक्शन कमेटी बनाई जो खुश आइंद है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर्रहमान से मंसूरा में सहाफ़ती तंजीमों की जॉइंट एक्शन कमेटी की मुलाकात। PBA, CPNE, PFUJ, APNS के नुमाइंदगान और सदर लाहौर प्रेस क्लब अरशद अंसारी सहाफ़ती तंजीमों के वफ्द में शामिल थे। वफ्द ने हद तक इज़्ज़त बिल के बारे में अमीर जमात इस्लामी को आगाह किया। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में हाफिज़ नईमुर्रहमान ने कहा कि जमात इस्लामी आज़ादी इजहार राय की भरपूर हिमायत करते हुए हद तक इज़्ज़त के बिल को मुस्तरद करती है। हुकूमत की मर्जी का कानून काबिल कबूल नहीं, हुकूमत इस बिल को वापस ले। इस बिल का पेश किया जाना पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम की हद तक इज्जत है। जमात इस्लामी इस एक्ट को जो अभी नहीं बना बिल है इसको मुस्तरद करती है और ये हद तक इज्जत के नाम से जो ये तो खुद पूरे पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम की हद तक इज्जत है, इसको आपने ये बिल नाम देकर जो है वो मुसल्लत करने की कोशिश की है, इसको हम मुस्तरद करते हैं। अमीर जमात इस्लामी का मजीद कहना था कि पैमरा में इस्लाहात के साथ साथ पीका एक्ट भी खत्म किया जाए। कैमरामैन मोहम्मद बाबर के साथ हमजा खुर्शीद, लाहौर न्यूज़। पंजाब में रोटी की कीमत में मज़ीद कमी कर दी गई है। मुख्तलिफ शहरों में 100 ग्राम सादा रोटी की कीमत 14 रुपये मुकर्रर। पंजाब हुकूमत की जानिब से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नई कीमतों का इतलाक कल से होगा। आपको बताएंगे पंजाब में रोटी की कीमत में मज़ीद कमी कर दी गई है। मुख्तलिफ शहरों में 100 ग्राम सादा रोटी की कीमत 14 रुपये मुकर्रर की गई। पंजाब हुकूमत की जानिब से इस हवाले से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नई कीमतों का इतलाक कल से होगा। पंजाब में रोटी की कीमत में मज़ीद कमी कर दी गई है। मुख्तलिफ शहरों में 100 ग्राम सादा रोटी की कीमत 14 रुपये मुकर्रर की गई है। तफसीलात जानते हैं लियाकत अली से। लियाकत बताइएगा। बिल्कुल, हुकूमत पंजाब का ये अहम तरीन इकदाम सामने आया है जिसमें महकमा जो इंडस्ट्रीज एंड प्राइस वेट एंड मेयर जो डिपार्टमेंट है इसका उसकी जानब से ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया और रोटी की कीमत में मजीद कमी की गई है। 12 से 14 रुपये रोटी का नया जो निर्ख है ये मुकर्रर किया गया। अलबत्ता मुख्तलिफ शहरों के लिए इसके निर्ख जो हैं वो मुख्तलिफ होंगे। लाहौर में जो है वो रोटी की कीमत 14 रुपये मुकर्रर की गई है। इसका ननकाना साहब, शेखुपुरा, खानेवाल, लोधरा, मुल्तान, बिहाड़ी और जो दीगर शहर है वहाँ पर 14 रुपये रोटी की कीमत है। बहावल नगर, बहावलपुर, हिंजारखा में 12 रुपये रोटी की कीमत मुकर्रर की गई है। डीजी खान में 13 रुपये, कोटद्दू में भी 12 रुपये, लिया में भी 12 रुपये, मुजफ्फरगढ़ में भी 12 रुपये रोटी की 100 ग्राम की कीमत मुकर्रर की गई है। इस हवाले से वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है कि उनकी हुकूमत ने यह फौरी तौर पर इकदाम उठाया और मजीद रोटी की कीमत को सस्ता किया है। साबिक दौर में जो है वो आवाम पर महंगाई का बोझ किया गया था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो है एक बार फिर जो है वो रोटी की कीमत में मजीद कमी कर दी है। मुख्तलिफ शहरों में 100 ग्राम सादा रोटी की कीमत 14 रुपये मुकर्रर कर दी गई है और इस हवाले से पंजाब हुकूमत ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। लियाकत अली हमारे साथ मौजूद थे, शुक्रिया लियाकत। हुकूमत का 13,000 सरकारी स्कूलों को प्राइवेट करने का ऐलान। फैसले के खिलाफ असातिज़ा ने एहतजाजी तहरीक शुरू कर दी है। 29 मई को चेरिंग क्रॉस पर एहतजाज की कॉल दे दी है। जॉइंट एक्शन कमेटी असातिज़ा पंजाब का कहना है स्कूलों की निजकारी किसी सूरत कबूल नहीं है। 13,000 सरकारी स्कूल्स निजी शोबे के हवाले करने के मामले को ब्रेक लगने का खदशा। असातिज़ा तंजीमों ने एहतजाजी तहरीक शुरू कर दी। 5 असातिज़ा तंजीमों ने ज्वाइंट एक्शन कमेटी के प्लेटफॉर्म से 29 मई से एहतजाज का ऐलान कर दिया। पहला एहतजाज चेरिंग क्रॉस पर होगा। असातिज़ा कहते हैं कारकर्दगी का बहाना बनाकर 13,000 प्राइमरी स्कूलों को निजी शोबे के हवाले किया जा रहा है। हुकूमती फैसला कबूल नहीं। 13,000 स्कूलों को निजी शोबे के तहत चलाने के हवाले से पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन ने 5 जून तक दरख्वास्तें तलब कर रखी हैं। वज़ीर आला पंजाब का एयर एम्बुलेंस सर्विस जल्द शुरू करने का हुक्म। मरियम नवाज का कहना है कि स्कूलों, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के तलबा को हार्ट अटैक की फर्स्ट एड ट्रेनिंग दी जाएगी। वज़ीर आला मरियम नवाज से एशियाई तरक्याती बैंक के ऑल्टरनेट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने भी मुलाकात की।
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں ایئر ایمبولینس اور ایمرجنسی سروسز سے متعلق امور کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے ایئر ایمبولینس سروس شروع کرنے کے لیے جون کی ڈیڈ لائن مقرر کر دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی طلبہ کے لیے CPR ٹریننگ پروگرام شروع کرنے کی ہدایت۔ اسکولوں، کالجوں اور یونیورسٹی کے طلبہ طالبات کو ہارٹ اٹیک کی فرسٹ ایڈ ٹریننگ دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ایشیائی ترقیاتی بینک کے آلٹرنیٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹرز کی ملاقات۔ پنجاب میں ڈیولپمنٹ اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق۔ مریم نواز کا اس موقع پر کہنا تھا کہ عوام کی فلاح و بہبود کا ہر شعبہ ان کی ترجیح ہے۔ ہیلتھ، ایجوکیشن، انفراسٹرکچر اور انفارمیشن ٹیکنالوجی پر کام تیزی سے جاری ہے۔ نرخوں کا استحکام اور مہنگائی پر کنٹرول کے لیے بھی کام کر رہے ہیں۔ پنجاب کی بہت بڑی آبادیوں کے لیے سیوریج سسٹم لانا بہت بڑا چیلنج ہے۔ فلٹریشن پلانٹس سے متعلق امور کو ایک ہی محکمے کے سپرد کیا جا رہا ہے۔ اسکولوں کی پرفارمنس کے لحاظ سے کیٹیگری بنا رہے ہیں۔ فیلڈ ہسپتالوں میں 15,000 تک مریض روزانہ مستفید ہو رہے ہیں۔ مہلک امراض میں مبتلا 2 لاکھ مریضوں کو ان کی دہلیز پر فری میڈیسن پہنچا رہے ہیں۔ مریم نواز نے کہا کہ وزیر اعلیٰ بننا آسان نہیں تھا، بلکہ چکی پیسنے کی مشقت کے مترادف تھا۔ عوام کی خدمت کرنا پسند ہے، ہر شام خوشی سے سرشار گھر جاتی ہوں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کو دبئی پراپرٹی لیکس پر نوٹس لینا چاہیے۔ الیکشن کمیشن بھی دیکھے کہ دبئی میں کس کس نے اثاثے بنائے ہیں۔ حد کی عزت بل میڈیا پر پابندیوں کی سازش ہے جسے ناکام بنائیں گے۔ صدر آصف زرداری جیلوں سے سیاسی قیدیوں کو رہا کروائیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی منصورہ لاہور میں پریس کانفرنس۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ حد کے عزت بل میڈیا پر پابندیوں کی سازش ہے جسے ناکام بنائیں گے۔ ملک میں نئے انتخابات کی ضرورت نہیں، فارم 47 کا فیصلہ ہو جائے تو دودھ کا دودھ، پانی کا پانی ہو جائے گا۔ نئے انتخابات کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ فارم 45 موجود ہے۔ اگر تو فارم 45 نہ ہوتا نا تو ہم اس ایکسرسائز کی طرف دوبارہ جانے کی بات کر سکتے تھے۔ یہ جو حکومت کا سیٹ اپ ہے یہ تو ویسے ہی فارم 47 والا سیٹ اپ ہے، یہ اوریجنل تو ہے ہی نہیں، تو فارم 47 والا تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ امیر جماعت اسلامی نے دبئی پراپرٹی لیکس میں ملوث افراد کے نام قوم کے سامنے لانے کا مطالبہ کیا۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ دبئی پراپرٹی لیکس پر نوٹس لے، الیکشن کمیشن دبئی پراپرٹی لیکس میں ملوث لوگوں کو نااہل قرار دے۔ الیکشن کمیشن اثاثوں کو دیکھ کر ایسے سارے لوگوں کو ڈسکوالیفائی کرے جنہوں نے اپنے یہ اثاثے جو دبئی لیکس میں ظاہر ہوئے ہیں وہ شو نہیں کیے، اور اسی طرح سپریم کورٹ اس کا نوٹس لے، اور کوئی بھی اس کی زد میں آتا ہو، کوئی کتنا بھی طاقتور ہو، قوم کے سامنے آنا چاہیے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ حکومت آئندہ بجٹ میں سارا بوجھ عوام پر ڈالنا چاہتی ہے۔ پاکستان کو IMF کی طرف سے 23 بیل آؤٹ پیکجز سے تباہ و برباد کیا جا چکا ہے۔ پاکستان کی سیاسی جماعتوں سے سوال ہے کہ فلسطین کے لیے کیوں بات نہیں کر رہے۔ سنی اتحاد کونسل نے پنجاب اسمبلی کا اجلاس بلانے کے لیے ریکوزیشن جمع کروا دی ہے۔ سنی اتحاد کونسل کے ارکان اسمبلی شیخ امتیاز محمود اور جنید افضل شاہی نے سیکرٹری پنجاب اسمبلی عامر حبیب کو اجلاس کے لیے ریکوزیشن جمع کروائی۔ ریکوزیشن میں کہا گیا کہ امن و امان اور رہنما PTI رؤف حسن پر حملے کے بعد کے حالات پر اجلاس بلایا جائے۔ طلب کردہ اجلاس میں کسانوں سے گنا خریدنے کے بعد معاوضہ ادا نہ کرنے پر پیدا ہونے والی صورتحال کا بھی جائزہ لیا جائے، جبکہ صوبے میں انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کا معاملہ بھی اجلاس میں اٹھایا جائے گا۔